कहीं से आजकल लोन नहीं मिल रहा, कहीं से आजकल डोनेशन नहीं आ रही, जो डोनेशन आई थी वो पी गए हैं। और अब आईएमएफ भी पीछे पड़ा है कि वो जो जी हमने कोरोना के लिए आप लोगों को जो पैकेज दिया था उसमें से भी काफी सारे पैसे जो है वो ये लोग पी गए हैं। तो ऑफ कोर्स टेंशन तो होती है ना लाइफ में, तो बस वो टेंशन में। शाह महमूद कुरैशी साहब आप देख ही सकते हैं कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं और बड़े काबिल समझे जाते हैं, और उससे पहले पीटीआई यानी कि इमरान खान साहब की पार्टी में आने से पहले जो थे वो पीपल्स पार्टी में भी रह चुके हैं, और बड़ी जबरदस्त किस्म की इंग्लिश भी बोलते हैं। लेकिन बस प्रॉब्लम जरा सा ये था कि उन्होंने सीएनएन पे इंटरव्यू देने गए और वो समझे कि शायद वो पाकिस्तानी चैनल पे बैठे हुए हैं जहां पर डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज और डिफरेंट पॉलिटिशियंस और कभी बिजनेस कम्युनिटी, कभी कोई जो है वो पैसे लगा देते हैं चैनल के ऊपर और उसके बाद अपनी मर्जी की बात कहलवा देते हैं। तो बिल्कुल शाह महमूद कुरैशी साहब यहाँ पे देखें कितने मासूम लग रहे हैं, कितने बेचारे परेशान हो गए ना। एक तो ये सीएनएन की एंकर्स ना, इनको बिल्कुल बात करना नहीं आता, इनको ये नहीं कि भाई जो बोल रहे हैं तो बोलने दो, मतलब अल्लाह ने दो कान किस लिए दिए, एक कान से सुनो दूसरे कान से निकाल दो। जो हमारे यहाँ के जर्नलिस्ट करते हैं, बहुत बार जब हम टीवी पे इंटरव्यूज करते हैं तो हम एक कान से सुनते हैं और हम दूसरे कान से निकाल देते हैं, मगर ये मैडम जो थी आप देख ही रहे हैं कितने गुस्से से बैठी हैं। तो इन्होंने जो है वो दोनों कानों का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया, और जहां शाह महमूद कुरैशी साहब ने गलत बात की कि जी मीडिया को खरीदा गया है इसलिए वो इजराइल के हक में न्यूज दे रहा है या कोई इस तरह की बात की, उसके साथ ही जी उन्होंने उधर ही फड़ लिया। उन्होंने कहा और जी तुसी बाकी काम छड्डो, ये बताओ कि ये क्या बात की है। तो खैर घबरा गए हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब और बेचारे जो है वो आए बाएं शाएं करने लगे। लेकिन कोई बात नहीं, उस आए बाएं शाएं से कुछ नहीं होता। असल में पैसे लेने की आदत जो है वो ना सिर्फ मीडिया की बल्कि शाह साहब की खुद भी है। अब ये पिक्चर आप देखें, यानी ये जो नोटों की गड्डी वो ले रहे हैं, अगर जो लोग पाकिस्तान में नहीं रहते और जो पाकिस्तानी नहीं है उनके लिए मैं ये बता दूं कि ये 5,000 जो का नोट होता है उसकी गड्डी, यानी ये आप समझ लें अगर एक गड्डी दे रहे हैं इसका मतलब है 5 लाख रुपए जो है उनको दिए जा रहे होंगे। तो बिल्कुल ये तो गद्दी नशीन है, और वो दम दरूद वाले फॉरेन मिनिस्टर हमारे पास है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे इमरान खान साहब ने भी लेटेस्ट जो शादी की है वो भी जिनविन बुला लेती है, मैंने सुना है। तो उस जो आपने जिनों का तो आपने सुना ही है, एक वीडियो हमने लगाया था जिनों का। तो बिल्कुल अब ये कि वो बेचारे जो है शाह महमूद कुरैशी साहब, उनको खुद को भी क्योंकि पैसे लेने की आदत है, उन्होंने यहाँ पर अपने मर्जी के जो यूथियाज रखे हुए हैं उनको भी उनको पैसे देने की आदत है। तो उन्होंने सोचा होगा कि शायद जो इंटरनेशनल मीडिया है वो भी शायद ऐसे ही चलता है, इसी वजह से उन्होंने बस ऐसे बेचारे मासूम से ना, असल में टेंशन बहुत है। कहीं से आजकल लोन नहीं मिल रहा, कहीं से आजकल डोनेशन नहीं आ रही, जो डोनेशन आई थी वो पी गए हैं। और अब आईएमएफ भी पीछे पड़ा है कि वो जो जी हमने कोरोना के लिए आप लोगों को जो पैकेज दिया था उसमें से भी काफी सारे पैसे जो है वो ये लोग पी गए हैं। तो ऑफ कोर्स टेंशन तो होती है ना लाइफ में, तो बस वो टेंशन में असल में ऐसा कह गए, वरना बहुत काबिल है, बहुत जबरदस्त बात करते हैं। लेकिन बस क्या करें, हमारे लोग जो है ना, आपको मालूम ही है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के बस पीछे लग गए मासूम से आदमी इनके पीछे कि जी आपने ये बोल दिया और आपने वो बोल दिया। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो है वो भी तो कुछ इसी किस्म की बातें तो नहीं करते हैं, मतलब जिसका ना कोई सर होता है ना कोई पैर होता है। तो देखते हैं कि क्या कह रहे हैं इमरान खान साहब। मैंने अपने घर में एवोकाडोज लगाए हैं, आप यकीन करें कि बेहतरीन एवोकाडोज उगते हैं यहाँ पाकिस्तान में। तो हमें इसके ऊपर भी अब पूरा जोर लगाना है, क्योंकि एवोकाडो जो एक तो सारी वेजिटेबल्स के अंदर, सब्जियों में बेहतरीन, अगर न्यूट्रिशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बेहतरीन वेजिटेबल है। मुझे भी आज ही पता लगा कि ये वेजिटेबल है, लेकिन खैर खान साहब के लिए होगी
کچھ بھی کہتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں، لیکن جب خان صاحب کی ٹی وی کے اوپر جب اسپیچ آ رہی ہوتی ہے، جب وہ قوم سے خطاب کر رہے ہوتے ہیں، اکثر ہی کرتے ہیں نا وہ کہ میرے عزیز ہموطنوں، نہیں میرے عزیز ہموطنوں تو آرمی والے کرتے ہیں جب آتے ہیں، تو یہ کیا کہتے ہیں، ہاں یہ بھی یہی کہتے ہیں کہ جی آپ لوگ میری بات سنیں اور آپ نے گھبرانا نہیں ہے. تو عمران خان صاحب جو ہے وہ مطلب کوئی بھی بات کرتے ہیں لوگوں کو غصہ چڑھ جاتا ہے، لیکن اب تو جانوروں کو بھی غصہ آنا شروع ہو گیا ہے. لیکن ساتھ ہی ابھی میں نے ان کی ایک دیکھا تھا کہ وہ گئے تھے جی انوگریشن کرنے، عمران خان صاحب کوئی نیوکلیئر پاور کے کوئی یونٹ لگایا تھا اس کی انوگریشن کے لیے، اور بات وہ کیا کر رہے تھے وہاں جا کر، یعنی یہ بات بتانے کے بجائے کہ وہ کس چیز کا انوگریشن کر رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں، اس کی وجہ وہ یہ بتا رہے تھے کہ چائنا کی جو گائے ہے وہ زیادہ دودھ دیتی ہے اور پاکستان کی جو گائے ہے وہ کم دودھ دیتی ہے. اور اس وقت میں گھر میں ڈھونڈ رہی تھی کہ کون سی دیوار اچھی ہے جہاں جا کے میں اپنا سر ماروں کہ یہ کیا بات کر رہے ہیں بغیر سوچے سمجھے، بغیر کوئی جیسے کہتے ہیں نا دماغ خرچ کیے. لیکن ساتھ ساتھ ہمارے لوگ، کیونکہ آپ لوگ بہت شوقین ہیں، کیا بات کر رہے ہوتے ہیں اور کیا بتا رہے ہوتے ہیں، اور ان کے سامنے جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ سبحان اللہ ماشاء اللہ الحمدللہ واہ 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 کر رہے ہوتے ہیں. ان کی مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی. لیکن خیر ایک چیز اور میں یہاں پہ آپ کو بتاتی چلوں، ایک ہمارے ٹیچر، میرے ٹیچر تو نہیں ہے لیکن پھر بھی آپ سمجھے جیسے ٹیچر کی طرح کے ہیں، انہوں نے فیس بک پہ ایک پوسٹ لگائی، یعنی کافی سینئر ہے، اور ہم لوگ جب مطلب کہنا چاہیے کالج وغیرہ میں تھے تب یہ کالج یونیورسٹی میں وہ پڑھایا کرتے تھے. خیر میں ان کی اسٹوڈنٹ بھی نہیں رہی لیکن پھر بھی تو کیا ہوا کہ انہوں نے ایک پوسٹ لگائی ہے جس میں پی ٹی وی جو ہے وہاں پہ دکھایا گیا ہے کہ کوئی احمدیز جو ہیں ان کے کسی شاعر کی برتھ ڈے تھی، تو پی ٹی وی نے احمدیز 2 لوگ بٹھا رکھے ہیں اور ان سے بات ہو رہی ہے، اور ان سے ضرور ان کی جو شاعر ہیں ان کے بارے میں بات ہو رہی ہوگی. اور ان صاحب نے اپنے فیس بک پہ وہ پکچر یا اسکرین شاٹ لگا کر اور برا بھلا لکھا ہوا ہے کہ جی احمدیز جو ہیں ان کو آپ نے جو ہے وہ پی ٹی وی نے بٹھا رکھا ہے اور پی ٹی وی ان سے بات کر رہا ہے اور دکھا رہا ہے وغیرہ وغیرہ. بہت گھٹیا اور بہت کہنا چاہیے کہ غلط لینگویج یوز کی ہے ان صاحب نے ان لوگوں کے لیے. ان کو میں صرف اتنا ہی کہنا چاہوں گی کہ سر پاکستان میں ہر سٹیزن جو ہے اس کے ایک جیسے رائٹس ہیں جیسے کہ آپ لوگ کہتے ہیں، جو کہ ہیں نہیں اصل میں، یہ آپ کی بات سے صاف کلیئر ہو چکا ہے. اگر ایسا نہیں ہوتا تو آپ اس طرح کی آبجیکشن کبھی نہ کرتے کہ وہ احمدیز جو ہیں وہ کیوں بیٹھے ہیں اور کیوں وہ پی ٹی وی پہ یا کسی بھی چینل کے اوپر بات کر رہے ہیں، یا کوئی شاعر جو ہے ان کی جو ہے وہ برتھ ڈے جو ہے وہ سیلیبریٹ کی جا رہی ہے تو کیوں کی جا رہی ہے. اور آپ نے اس طرح کی زبان استعمال کر کے آپ نے صاف بتا دیا کہ یہ احمدیز اور یہ سارے لوگ جو ہیں کتنے بڑے بے وقوف تھے جب انہوں نے پاکستان بننے کے ٹائم پہ جب پارٹیشن ہو رہا تھا وہاں پہ انہوں نے مسٹر جناح کا ساتھ دیا، اور یہی لوگ ہیں جن کی وجہ سے پاکستان بنا.